अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाजिर हूँ। दोस्तों, पिछले चंद दिनों से, चंद महीनों से, बल्कि एक साल से पाकिस्तान में जो ड्रामा चल रहा है और बिलखसूस अदालतों में जो थिएटर चल रहा है, ये देख कर तो हैरान और परेशान हो जाता है इंसान कि ये कैसा मुल्क है कि यहाँ किस तरह अदालतों के अंदर कानून की धज्जियाँ बखेरी जा रही हैं, कानून के साथ मजाक किया जा रहा है और बुनियादी इंसानी हकूक़ को ख़त्म कर दिया गया है। और उनको ख़त्म करने में अदालतें पूरी की पूरी मुलव्वस हैं। कोई एक आध है जो शायद मुलव्वस ना हो, कोई खौफ की वजह से ना हो, या शायद किसी का ज़मीर ज़िंदा हो। लगता है कि ये सारे लोग जो है, अक्सर लोग जो है वो बिक चुके हैं, या किसी लालच की बुनियाद पर, या खौफ की बुनियाद पर, या किसी और मतमा नज़र से लोग बिक चुके हैं जहां इंसाफ का सरेआम कत्ल हो रहा है। मुझे वो किसी शायर के अशार याद आ रहे हैं जिसमें वो शायर कहते हैं, शाह बिकते हैं, फ़कीर बिकते हैं, यहाँ सगीर व कबीर बिकते हैं, कुछ सरेआम बिकते हैं, कुछ पसे दीवार बिकते हैं, इस शहर में ज़मीर बिकते हैं, इस शहर में ज़मीर बिकते हैं, कुर्सी इंसाफ पर जज बिकते हैं, मिंबर पर इमाम बिकते हैं। और आपको ये भी मालूम है कि अमेरिका के एक बहुत ही सीनियर ऑफिसर ने ये कहा था कि पाकिस्तानियों की क्या बात है, ये इनको अगर आप पैसे दें तो अपनी माँ को भी बेच देंगे। अगर हमारे अंदर कोई गैरत व हमीयत होती, अगर हमारे अंदर कोई भी रमक बाकी होती गैरत की, हमीयत की, या कोई अखलाकियात होती, तो हमारा ये हाल ना होता। हमारा वो हमसाया जिसको हम पिछली एक पौना सदी से हम कोसते रहे, उसको अपना दुश्मन कहते रहे, उसके ख़िलाफ़ प्रोपेगंडा करते रहे, आज वो चांद पर पहुंच गया है। आज उसके साथ चाइना भी जो है वो बैठ के इज़्ज़त से बात कर रहा है, अमेरिका भी बराबरी की सतह पर बात कर रहा है, ईरान भी बराबरी की सतह पर बात कर रहा है, रशिया भी बराबरी की सतह पर बात कर रहा है, पूरी दुनिया जो है इज़्ज़त कर रही है। लेकिन ये इज़्ज़त उन्होंने करवाई, वो आप ही जैसे लोग थे। लेकिन क्या ऐसा था उनके अंदर कि उनकी दुनिया इज़्ज़त कर रही है, और वो जो गुर्बत थी उनके मुल्क में, उसको उन्होंने किसी हद तक ख़त्म किया, और उनके रिजर्व 600-700 बिलियन तक पहुंच गए और आपके 6 बिलियन भी नहीं है। कितने शर्म की बात है और कितने अफसोस की बात है। और ये समझ नहीं आ रहा किसी को कि ये क्यों हो रहा है। ये इसीलिए हो रहा है कि कानून को आप लोगों ने अपने हाथ में ले रखा है। पाकिस्तान में इंसाफ नाम की कोई चीज़ नहीं है। कानून की धज्जियां बखेरी जा रही हैं। बार बार जमहूरियत का पांसा पलटता जाता रहा, बार बार जमहूरी लीडरों को घर भेजा जाता रहा, इलेक्टेड लीडर्स को फांसियां दे दी गई, उनको गोलियों का निशाना बना दिया गया। अब शर्म की बात है कि वो शख्स जो पाकिस्तान की पहचान था, जिसने पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान का नाम जो है सरखरू किया, वो वर्ल्ड कप जीत कर आया, वो आपके लिए उसने हॉस्पिटल्स बनाए, यूनिवर्सिटियाँ बनाई, अक़वाम आलम में खुलकर इस्लाम की और पाकिस्तान की वकालत की, मुल्क के अंदर गरीबों को रोज़गार दिया, हेल्थ कार्ड दिया उस शख्स ने, और उसको आपने पसे दीवारें जिंदा कर दिया, उसको एक जेल में बंद कर दिया। और वो जो फनकार थे जिन्होंने मुल्क को कई बार उन्होंने हुकूमत की और कई बार मुल्क को लूटा, उनको आप वापस लाए, उन्होंने अपने सारे केसेस माफ़ कराए, वो अरबों खरबों के केसेस माफ़ कराए, और कराने के बाद आज वो तितर बितर हो गए। वो सारे की सारी जो शरीफ फैमिली है वो लंदन में बैठी है। पाकिस्तान के लोगों के पास जो बिल आ रहे हैं, लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं, लोगों के पास खाने के पैसे नहीं है, वो बिजली के बिल कैसे देंगे। ये हालत मुल्क की हो गई है, और ये किसने की है? ज़रा गौर करें, सोचें जो लोग इक़्तिदार में हैं कि इसका जिम्मेदार कौन है। आप क्यों लोगों के सब्र का इम्तहान ले रहे हैं? क्या आप चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर खाना जंगी हो? वो कहते हैं तंग आमद बजंग आमद। जब लोगों के बच्चे भूखे मरेंगे ना, तो फिर वो दूसरे लोगों के बच्चों को भी जिंदा नहीं छोड़ेंगे। वो निकल आएंगे सड़कों पर,
وہ قبضہ کریں گے آپ کے محلات کے اوپر، آپ کی بڑی بڑی بلڈنگز کے اوپر، پراپرٹیز کے اوپر، آپ کی گاڑیاں چھینیں گے۔ آپ لوگ اس حد تک جا رہے ہیں، خدا کے لیے اس حد تک نہ لے جائیں۔ اگر ملک کے اندر اس حد تک خون ریزی ہو گئی، خانہ جنگی ہو گئی، تو پھر پیچھے کیا بچے گا؟ اور ایک عقل کے اندھے کو بھی نظر آتا ہے کہ حالات اسی طرف جا رہے ہیں۔ آپ 15 مہینے پہلے کہہ رہے تھے کہ حالات ٹھیک کر رہے ہیں، اور ابھی بھی آپ یہ اسی الوژن میں ہیں، اسی خوش فہمی میں ہے کہ آپ حالات ٹھیک کریں گے۔ بھائی حالات ٹھیک کیسے ہوں گے جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوگی، جب تک انصاف نہیں ہوگا، جب تک جمہوریت نہیں ہوگی، لوگوں کو ایک احساس نہیں ہوگا کہ وہ اس ملک کا حصہ ہیں۔ ابھی تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جیل میں ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ پورے ملک کو ایک جیل بنا دیا گیا، ان کا سانس لینا مشکل ہو گیا، ان کا بات کرنا مشکل ہو گیا۔ اگر یہی حالات رہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ لوگ بیٹھے رہیں گے؟ خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں۔ جو لوگ اس وقت اقتدار کے اوپر قابض ہیں یا اقتدار کو کنٹرول کرتے ہیں، خدا کے لیے آپ ذرا اپنی سوچ کو بدلیں۔ آپ باہر نکلیں، کسی اور سے مشورہ کریں۔ جو لوگ آپ کے ارد گرد ہیں، اگر ان کے مشورے پر چل رہے ہیں یا ان کی آپ فیڈنگ پہ چل رہے ہیں تو یہ سب غلط ہے۔ وقت نے ثابت کر دیا، حالات نے ثابت کر دیا کہ یہ سب غلط ہے۔ آپ غلط سمت میں جا رہے ہیں، اور لوگوں کی حالت دیکھ کر، خودکشیاں دیکھ کر ہمیں یہاں بیٹھ کے رونا آتا ہے، یہاں افسوس ہوتا ہے۔ ہم فخر سے کہتے تھے ہم پاکستانی ہیں، خدا کی قسم آج ہمارا سر شرم سے جھکتا ہے۔ ہم شرم محسوس کرتے ہوئے ہیں جب کسی کو بتاتے ہیں پاکستانی، تو لوگ کہتے ہیں او پاکستان تو وہ آپ کے جو افریقن کنٹریز ہیں، گانا ہے، صومالیہ ہے، ان سے بھی بدتر حالت ہو گئی ہے، اکانومی کی، امن عامہ کی، اخلاقیات کی، موریلٹیز کی۔ آئین کچھ بھی نہیں ہے، اور عدالتوں میں جس طرح جج جو فیصلے کر رہے ہیں اور جو ماکری چل رہی ہے عدالتوں کے اندر، آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے، ہر ایک کو نظر آ رہا ہے کہ یہ کیا ہے۔ یہ سب ایک دھندا ہے، جھوٹ ہے، فراڈ ہے، دھوکہ ہے کہ آج فلان جج صاحب بیمار ہیں، آج فلان وکیل ٹھیک نہیں ہے، آج یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ لوگوں کو پتا ہے کہ یہ سب فریولس کیسز ہیں، جھوٹے کیسز ہیں، سیاسی کیسز ہیں، ان کی کوئی بیس نہیں ہے، کوئی اخلاقیات نہیں ہے، کوئی آئین اجازت نہیں دیتا، سب جھوٹ اور فراڈ ہے۔ اور پورے پاکستان کو آپ نے ایک فراڈستان بنا دیا ہے، فراڈ کر کر کے، آئین کے ساتھ فراڈ، ملک کے ساتھ فراڈ، غریب کے ساتھ فراڈ، اکانومی کے ساتھ فراڈ، اپنی ذات کے ساتھ فراڈ۔ اس وقت قائد اعظم کی روح تڑپ رہی ہوگی، علامہ اقبال کی روح تڑپ رہی ہوگی کہ ہم نے یہ ملک کیوں بنایا؟ ہم ایسے لوگوں کے لیے ملک بنایا جو اس قابل بھی نہیں ہے کہ وہ اس ملک کو چلا سکیں۔ تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے۔ خدا کے لیے آپ اپنی حالت پر اور عوام کی حالت پر رحم کریں، اور اپنی جو آپ کی سوچ ہے، جو پالیسیز ہیں، ان کو بدلیں۔ یہ 101% غلط ہیں، یہ آپ کو مزید کھائی میں لے جائیں گی، ان کا کوئی پازیٹیو نتیجہ نہیں نکلے گا۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور موضوع کے حوالے سے گفتگو ہوگی۔ خدا حافظ۔